नवाज शरीफ और मरियम नवाज से मुतालिक इंकशाफात। साबिक जज राना शमीम को तौहीन अदालत का नोटिस जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि यहाँ पर कोर्ट रिपोर्टर्स के सामने बहुत सारे केसेस ज़ेर समात हैं, कोई उंगली उठाकर बताए। मुझे इस अदालत पर हर जज पर फख्र है। इस किस्म की रिपोर्टिंग से मसाइल पैदा होंगे। नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के जवाब पर साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम ने जवाब देते हुए कहा कि साकिब निसार झूठ बोल रहे हैं। खुद को कानून और आइन का माहिर समझने वाला साकिब निसार ने आइन और कानून के खिलाफ बात की है। मुस्लिम लीग नून अदालतों पर असर-ए-अंदाज होने के हवाले से अपनी तारीख रखती है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हुकूमती रहनुमाओं के इजलास में कहा, मुस्लिम लीग नून ने हमेशा रियासती इदारों पर हमला किया है। सियासी माफिया अपने केसेस से बचने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इंतखाबी इस्लाहात से मुतल्लिक इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर। हुकूमत का पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुध को बुलाने का ऐलान। फवाद चौधरी ने कहा, मुस्लिम लीग नून ने राना शमीम को गिलगित बल्तिस्तान में चीफ जस्टिस लगाया था। नून लीग ने हमेशा अदालतों को मुतनाज़ बनाया। शाहिद खाकान और ख्वाजा आसिफ ने अदालती नोटिस लेने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जिस जज का नाम लिया जा रहा है वो बेंच में शामिल थे ही नहीं। हुकूमत की हिमायत जारी रखेंगे। मुस्लिम लीग काफ का ऐलान। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने फैसले की मंजूरी दे दी। चौधरी मोनिस इलाही ने कहा है कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कानून साजी को सपोर्ट करेंगे। मुस्लिम लीग नून का साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के इंकशाफात का मामले पार्लियामेंट में उठाने का ऐलान। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, राना शमीम ने बगैर किसी दबाव के हल्फिया बयान दिया। साकिब निसार और राना शमीम समेत 3 अफराद को हकीकत का इल्म है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम को भी सच पता चलना चाहिए। ख्वाजा आसिफ बोले, जब इस किस्म के इलेक्शन होंगे तो ऐसी ही असेंबलियां मिलेंगी। मरियम नवाज का साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के इंकशाफात पर रद्द अमल। कहा कि इस शख्स से डरना चाहिए जो सब्र करे और अपना फैसला अल्लाह पर छोड़ दे। इसमें जालिमों के लिए बहुत बड़ा सबक होता है। मरियम नवाज ने नवाज शरीफ की तस्वीर और खबर का तराशा भी शेयर कर दिया जिस पर कुरान की आयत दर्ज है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाने के पसीवर्दा साजिश बेनकाब हुई। ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का राना शमीम के मामले पर रद्द अमल। कहते हैं कि अल्लाह ताला का सच्चाई मुनकशफ करने का अपना तरीका है। खबर अवामी अदालत में दोनों के बेगुनाही का एक और सबूत है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि पीटीएम जलसों का शौक पूरा कर ले, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। ऑपोजिशन जमातों ने हर मौके पर तरक्की के सफर को रोकने की कोशिश की है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुजफ्फरगढ़ के अरकान असम्बली और पार्टी ओहदेदारों ने मुलाकात की है। अरकान असम्बली और पार्टी ओहदेदारों ने शहर के मसाइल और जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त से बारे में भी आगाह किया है, जबकि वज़ीर आला ने मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी करा दी। पाकिस्तान खित्ते के मखसूस ममालिक में सबसे ज्यादा महाना उजरत देने वाला मुल्क है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर का दावा। कहते हैं कि पाकिस्तान कम अज कम महाना उजरत फराहम करने में अपने हमसाया ममालिक से आगे निकल गया। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के डेटा के मुताबिक पाकिस्तान खित्ते के मखसूस ममालिक में सबसे ज्यादा महाना उजरत देने वाला मुल्क है। सबसे ज्यादा महाना उजरत देने के मामले में चीन, भारत, इंडोनेशिया, श्रीलंका और बांग्लादेश समेत दीगर ममालिक पाकिस्तान से पीछे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की समरी को मुस्तरद कर दिया है। हुकूमत का पेट्रोल की कीमतों में इजाफा न करने का फैसला। पेट्रोल की कीमतें बरकरार रखी जाएंगी।
عوام کے لیے ایک اور مشکل، سردیوں میں گیس سارا دن کے بجائے صرف چند گھنٹے ملے گی۔ کھانے پکانے کے اوقات میں گیس آئے گی۔ گھریلو صارفین کو گیس کی فراہمی کے شیڈول کا نفاذ دسمبر سے فروری تک ہوگا۔ دن میں 3 وقت گھریلو صارفین کو گیس مہیا کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ پیٹرولیم ڈویژن نے حکومتی دعوے کی تردید کر دی۔ ترجمان سوئی سدرن گیس کمپنی نے کہا کہ گھریلو صارفین کے لیے SSGC نے کوئی شیڈول جاری نہیں کیا۔ اگر گیس بندش کی گئی تو سوئی سدرن نہیں، وزارت توانائی شیڈول جاری کرے گی۔ راولپنڈی رنگ روڈ منصوبہ کے سابق کمشنر راولپنڈی محمد محمود اور وسیم تابش کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ سرکاری وکیل کے پیش نہ ہونے پر عدالت کا اظہار برہمی۔ عدالت نے سماعت 18 نومبر تک ملتوی کر دی۔ لاہور میں اسموگ کی شدت میں بدترین اضافہ۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس خطرناک حد تک بڑھ گیا۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 425 ریکارڈ۔ لاہور پہلے، دہلی دوسرے اور شینجیانگ تیسرے نمبر پر۔ باہر جانے سے پہلے ماسک کا استعمال لازمی قرار دے دیا گیا۔ بھارت گرین ہاؤس گیسیں خارج کرنے والا تیسرا سب سے بڑا ملک ہے۔ سینیٹر فیصل جاوید کا انکشاف۔ کہا کہ عالمی ماحولیاتی کانفرنس میں غیر سنجیدہ رویے کے باعث بھارت کا ڈرامہ بنا رہا۔ کوپ 26 میں موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے میں بھارتی غیر سنجیدگی سب کے سامنے آئی۔ ملک بھر میں ڈینگی کے وار جاری۔ 24 گھنٹے کے دوران اسلام آباد کے 12 شہری ڈینگی کا شکار ہوئے۔ مریضوں کی تعداد 4364 ہو گئی۔ مزید 108 کیسز رپورٹ ہوئے۔ خیبر پختونخوا میں ڈینگی مریضوں کی تعداد 9342 ہو گئی۔ مختلف اسپتالوں میں ڈینگی کے 96 مریض زیر علاج۔ پشاور میں ڈینگی کے مزید 92 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ڈینگی سے متاثرہ افراد کی تعداد 4779 ہو گئی، جبکہ خیبر پختونخوا میں ڈینگی سے 9 اموات ہو چکی ہیں۔ کورونا سے اموات کا سلسلہ جاری۔ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں مزید 6 مریض دم توڑ گئے۔ ملک بھر میں کورونا سے جاں بحق افراد کی تعداد 28,612 ہو گئی۔ 24 گھنٹے کے دوران 32,466 کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ مزید 240 کیس رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کورونا مثبت کیسز کی شرح 0.73% رہی۔ دنیا بھر میں کورونا سے 51,15,000 ہلاکتیں ہوئی۔ 25 کروڑ 40 لاکھ مریض سامنے آئے۔ امریکہ میں 7,83,565، بھارت میں 4,63,530 اموات ہوئی۔ روس میں 2,55,386، فرانس میں 1,18,154، برطانیہ میں 1,42,898، میکسیکو میں 2,91,147 اور تھائی لینڈ میں 20,079 اموات ریکارڈ ہوئی۔ بھارت کا روس سے فضائی دفاعی نظام خریدنے کا معاملہ۔ بھارت کو S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی فراہمی شیڈول کے مطابق جاری۔ دفاعی ماہرین نے امریکہ کا بھارت پر ماسکو سے اسلحہ خریدنے کے نتیجے میں پابندیاں عائد کرنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ تیل کی بڑھتی قیمتوں پر امریکی سینیٹر بھی سامنے آ گئے۔ صدر جو بائیڈن سے تیل کے محفوظ ذخائر استعمال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی حکومت کے سینیٹر چک شومر نے کہا ہے کہ امریکہ نے تیل کی اسٹریٹجک ذخائر ٹیکساس اور لوزیانا میں بنا رکھے ہیں۔ محفوظ ذخائر کے استعمال سے قیمتوں میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ نوبل امن انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی ایک بار پھر افغان لڑکیوں کی تعلیم کے معاملے پر سامنے آ گئیں۔ طالبان سے لڑکیوں کو تعلیم فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہتی ہیں طالبان فوری طور پر لڑکیوں کو ان کی مکمل تعلیم تک رسائی کی اجازت دیں۔ مودی سرکار کا انوکھا اقدام، عوام خوار جانوروں پر مہربانیاں۔ بھارت میں بیمار گائے کے لیے ایمبولینس سروس کا اعلان کر دیا گیا۔ نئی سروس کے تحت ایک ڈاکٹر اور 2 معاونین کے ساتھ یہ ایمبولینس سروس 15 سے 20 منٹ کے اندر بیمار گائے کے پاس پہنچ جائے گی۔ موٹر سائیکل پر سفر کا جنون اور عمرے کی ادائیگی کا شوق۔ مصری جوڑا 1200 کلومیٹر کا طویل سفر کر کے حجاز مقدس پہنچ گیا۔ مصری شہری عمر ابو داؤد نے اپنی اہلیہ اسما
के साथ सऊदी अरब पहुंचने के लिए 1200 किलोमीटर का फासला 48 घंटों में तय किया। वर्ल्ड कप के बाद शाहीनों के बांग्लादेश में डेरे, एक दिन आइसोलेशन में गुजारने के बाद आज प्रैक्टिस सेशन का आगाज कर दिया गया। पाकिस्तान 19 नवंबर से 8 दिसंबर तक दौरे बांग्लादेश में 3 T20 इंटरनेशनल जबकि 2 टेस्ट मैचेस खेलेगा। और ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के कप्तान एरन फिंच भी T20 वर्ल्ड कप के प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के अवार्ड पर बोल पड़े। अपने ही टीम के खिलाड़ी के खिलाफ सवाल उठा दिया। कहा प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड डेविड वार्नर के बजाय एडमिन को मिलना चाहिए।